बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल एराफ का आगाज़ करते हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। है अल्लाह के नाम से इब्तिदा, वो रहमान है रहमत बेबहा। नबी जी पे नाजिल हुई जो किताब, बताया गया इसमें पूरा निसाब। न महसूस तंगी न कुछ बोझ हो, ज़रा मुनकिरों को डराते रहो। नसीहत है ये मोमिनों के लिए, हिदायत के रास्ते पे जो हैं चले। कोई बात मत दूसरों की सुनो, जो रब ने बताया है वही करो। तबाह कर दी हमने कई बस्तियां, अजाब इन पे अपना किया था आया। उतारा था सोते में उन पर अजाब, गुनाहगार मुनकिर बहुत थे खराब। पुकारे वो जालिम है हम बेमिसाल, किया जाएगा हश्र में भी सवाल। तुम्हारी तरफ हमने भेजे रसूल, हिदायत थी क्यों ना कि इनकी कबूल। करेंगे रसूलों से भी हम सवाल, बताया था उनको है रब्बुल जलाल। हर एक शय पे उनको था वाज़े किया, सब अहकाम को था बयां कर दिया। अब आमाल पर ही मिलेगा सिला, जो थे नेक जन्नत की पाएं जजा। अमल जिनके हल्के वजन में हुए, इन्हें ही तो रब से ने खसारे दिए। कभी भी उन्होंने न मानी थी बात, वो आयात जुटलाते थे साथ साथ। तुम्हें हमने कुदरत ज़मीं में भी दी, थे कमज़र्फ दुनिया में की नाशुक्री। बिलाशुबा हमने ही पैदा किया, तुम्हारी खुसूसी शबीदी बना। कहा फिर फरिश्तों से सजदा करो, बनाया है हमने इस इंसान को। किया सबने सजदा, न शैतान झुका। अकड़ कर ये उसने खुदा से कहा, मुझे आग से तूने पैदा किया, ये इंसान मिट्टी का पुतला बना। कहा रब ने अब आसमां से उतर, यहाँ पर ना आएगा तू उम्र भर। तकब्बुर की तुझको मिली है सजा, तू बेशक जलील और रुस्वा हुआ। कहा हश्र तक मुझको मोहलत तो दे, कि मिट्टी के इंसान को राह ना मिले। निगाह है इसी की ही खातिर मुझे, निकाला है इसकी ही खातिर मुझे, तो रस्ते पे सीधे ये कैसे चले। मैं हर वक्त ही इनको बहकाऊंगा, सज़ा तुझसे इनको ही दिलवाऊंगा। तू देखेगा कम ही ये शाकिर बने, करेगा हमेशा ही शिकवे गिले। कहा रब ने इसको ये धुतकार के, नहीं सुनता दावे में बेकार के। कहा जो करेगा तेरी पैरवी, इन्हीं लोगों से होगी, इन्हीं लोगों से हो जहन्नुम भरी। फिर हव्वा और आदम को जन्नत मिली, हर एक शय को खाओ इजाज़त मिली। मगर इस शजर के न जाना करीब, अगर खाओ इससे तो हो बदनसीब। मगर वसवसा डाला शैतान ने, अमल कर लिया इस पे इंसान ने। बताया कि रोका है तुमको यहीं, कि बन जाओ तुम ना फरिश्ते कहीं। छुपा कर रखा शर्मगाहों को था, न था उसके बारे में इनको पता। जो फल खाया तो खुल गई शर्मगाह, तो पत्तों से इसको लिया था छुपा। तो फिर रब ने इनसे कहा बरमला, बताया था शैतान है दुश्मन तेरा, वो हर वक्त चाहता है तेरा बुरा। तो आदम व हव्वा ने रब से कहा, किया जुल्म हमने न दे तू सजा। अगर बख्शा तूने हमें ए खुदा, खसारा नहीं कोई इससे बड़ा। अगर बख्शा तूने नहीं है खुदा, खसारा नहीं कोई इससे बड़ा। कहा तुम ज़मीं पे उतर जाओ अब, है नाराज़ तुमसे तुम्हारा ये रब। तुम एक दूसरे से करो दुश्मनी, कोई बात तुमने ना मेरी सुनी। बनाया ठिकाना तुम्हारा ज़मीन, मरोगे जियोगे रहोगे वहीं। क़यामत के दिन तुमको बुलवाएंगे, तो फिर फैसला तुमको सुनवाएंगे। ए औलाद आदम दिया है लिबास, छुपाए तुम्हें और जीनत व पास। हुआ मुत्तकी सीधे रस्ते चुने, तो तकवा ही तुम सबकी जीनत बने। निशानी यही नेक लोगों की है, कि हक बात ही वो कहे और सुने। सदा तुम भी शैतान से बचते रहो, ये फितना है फितना समझते रहो। निकलवाया जन्नत से माँ बाप को, तुम्हें भी है उकसा ताप पाप को। लिबास इनका इसने उतरवा दिया, ज़मीं पे था फिर इनको फेंका गया। है हर वक्त रहता तरीक हाथ में, कि आ जाओ तुम इस खराफात में। बना दोस्त शैतान का मुनकिर हुआ है, अब कौन इससे बड़ा बेहया। वो कहते हैं अजदाद करते थे ये, इसी रास्ते पे हैं हम भी चले। नबी ये भी इनको बता दीजिए, खुदा हुक्म कब बेहयाई का दे। घड़ो मत ये तोहमत खुदा के लिए, कहो मत दो जो तुम नहीं जानते।
کہو مت وہ جو تم نہیں جانتے، خدا حکم دیتا ہے انصاف کا، وہ بہتر ہے جو رب کے آگے جھکا۔ اطاعت اسی کی ہی کرتے رہو، اسی کی طرف آگے بڑھتے رہو، پلٹ کر تمہیں تو وہیں جانا ہے، کہا جو بھی اس نے بجا لانا ہے۔ ہدایت وہی بخشتا سب کو ہے، جسے چاہے گمراہ بھی وہ کرے۔ بنایا ہے شیطان کو جس نے ولی، تو راہ ہدایت نہ اس کو ملی۔ سطر کو تم اپنے ذرا ڈھانپ لو، عطا رب کرے جو وہ کھاؤ پیو، رکھو یاد اس میں نہ اسراف ہو۔ دیا رزق زینت کی چیزیں بھی دیں، کیوں تم نے نہ خود پہ وہ لازم ہے کی۔ جو چیزیں ہیں پاکیزہ برتو انہیں، دیا حکم جس کا ہے رب نے تمہیں، قیامت کے دن یہ ملیں گی انہیں، جو مومن ہوئے ان پہ ہیں رحمتیں۔ بیان کر دی ہم نے کھول کر آیتیں، سمجھتے ہیں جو وہ بھی سب جان لیں۔ حیا ہو نہ جس میں عمل ہو خراب، چھپا ہو یا ظاہر ملے گا عذاب۔ شریک اپنے رب کا نہ ٹھہراؤ تم، کہ پھر سیدھا رستہ بھی ہو جائے گم۔ حرام ہے کہ تم ایسی باتیں کرو کہ جس بات کا علم تم کو نہ ہو، مقرر کیا وقت کو ہم نے ہے، وہ آ جائے گا بن کہے بن سنے۔ نہ لمحہ کوئی ایسا پھر آئے گا جو پیچھے کی جانب کو لے جائے گا۔ بنی آدم تم پر جو آئیں رسول، بتائیں تمہیں وہ خدا کے اصول۔ ہوا متقی جس نے مانی ہے بات، جو اصلاح کی تو ہوئے ہم بھی ساتھ، نہ ان پر کوئی رنج و غم آئے گا، خدا سے ڈرا وہ فلاح پائے گا۔ تکبر کیا جس نے جھٹلایا ہے، وہ ہے دوزخی رب نے بتلایا ہے، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے وہیں، غلط باتیں جو منکروں نے کی، ہے اس سے بڑا ظلم کس نے کیا، کہ اللہ پر جھوٹ اس نے گھڑا۔ عمل کا ہر ایک ہی صلہ پائے گا، جو لکھا نصیب ان کو مل جائے گا۔ ہو جب وقت آخر فرشتے کہیں، پکارو انہیں جو مدد کر سکیں، مددگار سارے کہیں کھو گئے، کیا کفر گمراہ ہم ہو گئے، گواہی وہ دیں گے خود اپنے خلاف، جواب ان کو سوجے گا کوئی نہ صاف۔ ملی گزری امت کو جو بھی سزا، اسی آگ میں جاؤ گے بے شبہ۔ کئی امتیں جائیں جب آگ میں، تو ایک دوسرے سے وہ یہی کہیں، ہمیں تو اسی نے تھا گمراہ کیا، ملے دگنی اس کو سزا۔ خدا اس کھڑی یہ بھی فرمائے گا، ہر ایک دگنا اب سزا پائے گا، جو رب نے کیا تم نہیں جانتے، حقیقت کو پھر بھی نہیں مانتے۔ کہے ایک جماعت سنو سارے اب، عذاب اور ہوگا گناہ کے سبب۔ کہے ایک جماعت سنو سارے اب، عذاب اور ہوگا گناہ کے سبب۔